बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट गफूर। आप मुझे अपने चैनल गफूर नाव पे देख सकते हो। नाजरीन, इस वक्त की सूरत हाल ये है कि सब लोग ये सवाल कर रहे हैं और सब लोग जानना चाह रहे हैं कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान क्या बड़ी जंग होगी या नहीं होगी, अमन होगा या नहीं होगा। तो आखिर असल मामला क्या है, तो चलो चलते इन सब मामला से पर्दा हटाने। नाजरीन, क्योंकि इंडिया की जंग हमारे सर पर अब आकर खड़ी हो गई। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पहले दोहा में मुज़ाकरात हुए, सीज फायर हुआ, अब इस्तांबुल में अफगानिस्तान और तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात जारी है। पाकिस्तान ने एक लाइन में पूरी सूरत हाल वाज़ेह कर दी है कि मामला किस तरफ इस वक्त जा रहा है। इस वक्त नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो तवील गुफ्तगू जारी है, कई कई घंटों तक मुज़ाकरात हो रहे और दोस्त ममालिक बीच में पड़े हुए, लेकिन मसले का हल अभी तक निकल नहीं पा रहा। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान को बॉटम लाइन वाज़ेह कर दी है कि अब आपके पास सिर्फ दो ऑप्शंस है, या तो अमन के साथ रह ले या फिर पाकिस्तान के साथ खुली और लंबी जंग के लिए फिर तैयार हो। पाकिस्तान ने बिल्कुल साफ लफ्जों में कह दिया है कि अब इन दो के अलावा कोई और ऑप्शन बाकी नहीं है। नाजरीन, पाकिस्तान ने अफगान तालिबान से वाज़ेह तौर पर कहा कि आप टीटीपी के सरपरस्ती बंद कर दे। अगर बंद नहीं की और पाकिस्तान पर कोई हमला हुआ तो फिर हम सीधी कार्रवाई करेंगे, जितनी मर्जी कार्रवाई करेंगे, चाहे अफगानिस्तान के अंदर स्ट्राइक करे या जैसा भी करे, लेकिन बकौल पाकिस्तान के इसके बाद पाकिस्तान रुकेगा नहीं। इस सूरत हाल में अब पूरी तौर पर तय कर ले कि आपने करना क्या है, तो ये मौकफ है पाकिस्तान का। नाजरीन, अफगान तालिबान और पाकिस्तान के दरमियान एक बात पर मामला अटका हुआ है। अफगान तालिबान के लिए सबसे अहम सूरत हाल ये कि वो समझ रहे कि पाकिस्तान टीटीपी के बारे में मुतालिबा कर रहा है। वो दो बातें कहते हैं अफगान तालिबान के बकौल कि आप हमें टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई करने को कह रहे, लेकिन ये कार्रवाई पाकिस्तान से अंदर से होती है, यहां अफगानिस्तान से नहीं होती। यहां अफगानिस्तान से लोग नहीं जाते और आपने बाढ़ लगाई है तो लोग कैसे जा सकते हैं पाकिस्तान के अंदर अफगानिस्तान से। दूसरी बात, अफगानिस्तान के तालिबान ये कह रहे कि खास तौर पर हक्कानी ग्रुप ये इजहार करे अगर हमने टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई की तो, क्योंकि मसला ये कि ये लोग 80 और 90 की दहाई से हमारे साथ मिलकर लड़ रहे। इसके बाद हमने बहुत सारे मामला में अमेरिका और बड़ी ताकतों के खिलाफ लड़ाई की है, तो अगर हमने टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई की तो ये सीधा दाइश में चले जाएंगे, और अगर ये दाइश में चले गए तो फिर अफगानिस्तान पर एक बड़ी खतरनाक जंग मुसल्लत होगी। आपको याद होगा कि अफगानिस्तान में अफगान तालिबान की हुकूमत आने के बाद भी दाइश ने हमले किए थे, अगरचे वहां पर सुकून और अमन है, लेकिन इस सूरत हाल में ये मामला सामने आए थे। नाज़रीन, पाकिस्तान ने बहुत वाज़ेह तौर पर कहा कि देखें, अगर आप उनकी सरपरस्ती करेंगे तो ये आपका मसला है कि वो कहाँ शामिल होते या नहीं होते। हमें ये नजर आ रहा है कि जो एजेंडा है, लिहाजा अब अगर अमन होगा तो ये आपके रवैये पर मुनहसर है। अब अफगान मीडिया और पाकिस्तान क्या कह रहा है, ऑफिशियली ये दोनों की जानिब से अभी बयानात नहीं दिए गए, दोनों के जराए मुख्तलिफ और जाहिर सी बात है मुख्तलिफ दावे कर रहे। अफगानिस्तान ने पाकिस्तान से कहा है कि आप सबसे पहले इस बात की गारंटी दे कि अब आप स्ट्राइक नहीं करेंगे अफगानिस्तान में, यानी जमीनी स्ट्राइक भी नहीं होगा और फिजाई हुदूद हमारे खिलाफ वर्जी किसी सूरत नहीं करेंगे। और दूसरी बात, अफगान तालिबान ने पाकिस्तान से कही है कि कोई भी ग्रुप या दुश्मन कुव्वत अफगानिस्तान के खिलाफ पाकिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल नहीं करेगी। ये जाहिर सी बात है कि ये हवाला हाल ही में ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने जब इल्जाम लगाया था पाकिस्तान पर, और वो इल्जाम की नौयत बहुत शदीद थी, इसमें उन्होंने ईरान और रशिया को भी मुलव्विस किया था। पाकिस्तान ने इसको मुस्तरद किया और कहा कि आपके यहाँ से दाइश आ रहे और उन्होंने हमले किए। पाकिस्तान ने जाहिर सी बात है इन सब का इनकार किया है। पाकिस्तान ने अब वाज़ेह तौर पर यह कह दिया कि यह मामला अभी तक यहीं पर अटका हुआ है। पाकिस्तान ने कहा कि अगर आप टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई करेंगे तो हमें स्ट्राइक की कोई जरूरत नहीं होगी, लेकिन अगर आपके जानिब से उनकी सरपरस्ती रही और स्ट्राइक हुआ तो फिर हम स्ट्राइक करेंगे। फिर वो जमीनी तौर पर भी होगा, बड़े पैमाने पर होगा और लंबी और कुल्ली जंग होगी। ये मेन पॉइंट था जिस पर सारी बातचीत हुई, जितने सारे पॉइंट हो सकते थे, कोई मामला सामने नहीं आ रहा। पॉइंट वही है जिस पर मेन चीज दरकार है और ये चीजें अटका हुआ है। इसमें दोस्त ममालिक, इस्लामी ममालिक सारे बीच में पड़े हुए कि उनके दरमियान कोई सुलह हो जाए अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान। चाइना भी यही चाह रहा है। सारे नाजरीन पीछे पड़े, लेकिन जल्दबाजी में कोई मामला नहीं हो रहा।
پاکستان نے کہا کہ TTP کا خاتمہ ہونا چاہیے. جب پاکستان یہ بات کہتا ہے کہ آپ ان کی سرپرستی نہ کرے تو دو موقف آتے ہیں. ایک تو جو اندیشہ ہوتا ہے طالبان میں، افغان طالبان عام طور پر سمجھتے ہیں ناظرین کہ اگر TTP داعش میں چلے گئے تو بہت زیادہ حملے پر ہوں گے اور توڑ پھوڑ ہو جائے گا افغانستان میں. تو کیونکہ افغان طالبان کے اندر بہت سے سارے ایسے گروپ ہیں جن کی حمایت بھی حاصل ہوتی ہے TTP کو. دوسرا، جب یہ بات ہوتی ہے تو طالبان پاکستان پر داعش کا الزام لگا دیتے کہ آپ داعش کو بیک کر رہے ہیں، وہ حملے کرے. انہوں نے ایران پر بھی حملہ کیا ہے. طالبان کو ایک بات کا واقعی خطرے. آج سے کچھ سال پہلے طالبان کے حلقوں میں ایک تجویز یہ بھی تھی کہ TTP کو دور دراز علاقوں میں بھیج دیا جائے، لیکن اگر دور دراز علاقوں میں بھیج دیا جائے تو اس سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہ پاکستان کا موقف ہے. تو لہٰذا اب صورتحال یہ کہ یہ معاملہ ایک ہی پوائنٹ پر اٹکا ہوا ہے کہ پاکستان نے طالبان پر زور دیا ہے کہ ان کے سرپرستی کرنا چھوڑ دے، نہیں تو پاکستان آ رہا ہے اسٹرائک کرنے. ناظرین، یہاں دو چیزوں کو آپ سمجھ لیں. یہ جو مذاکرات ہے یہ فائنل ہو رہے، اس کے بعد پھر کوئی گنجائش نہیں ہوگی. یہ آپ اچھی طرح سمجھ لیں. یہ جو مذاکرات ہے یہ طویل اور لمبے مذاکرات ہو رہے، یعنی یہ اتنے لمبے ہو رہے کہ اس میں سارے ممالک اس وقت دوست ممالک ملوث ہے. اگر یہاں سے لیٹ سے کوئی حل نہیں نکلا تو پھر یہ اتنی بھیانک اور لمبی جنگ ہوگی کہ اس کے علاوہ کوئی راستہ نظر پر نہیں آ رہا. سب سے بڑا مسئلہ یہاں پر پاکستان کے لیے یہ پیدا ہوا کہ ایک سائڈ پر جنگ ہے، یہ ہو یا نہ ہو، اس کے چانسز تقریباً 50% ہے افغانستان کے ساتھ. انشاءاللہ ممکن ہے اور اللہ کرے کہ یہ مذاکرات کامیاب ہو جائے، لیکن اگر ہو سکتا ہے امکان یہ بھی ہے کہ یہ مذاکرات ناکام ہو تو پھر ظاہر سی بات ہے پھر تو جنگ ہوگی. لیکن انڈیا والی سائڈ سے 100% جنگ کا امکانات ہے پاکستان کے اوپر. تو ہمیں دونوں سائڈ کو دیکھنا ہے اور دونوں سائڈ کو مینج کرنا ہے. پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ انڈیا اس صورتحال میں آگے بڑھا ہے. افغانستان کے معاملے میں یہ چیزیں نہ سمجھی جائے کہ ہم ٹو فرنٹ نہیں لڑ سکتے، تو اس چکر میں وہ کسی شرط پر اڑ گئے ہیں کہ ٹھیک ہے دو فرنٹ لڑنا مشکل ہوتا ہے. پاکستان سمجھ رہے کہ نہیں، ہمیں دونوں سائڈ اگر مینج کرنا پڑے گی تو ہم کریں گے. ظاہر سی بات ہے یہ دو سائڈ دو بارڈرز پر جنگ ہوگی. ماحول میں اس وقت فرق آ گیا. انڈیا اور افغانستان کے طالبان کے درمیان تعلقات زبردست ہو گئے، بہت زیادہ بہتر ہو گئے، اور پاکستان کے ساتھ جتنے ان کی تعلقات اس سے اس وقت کی موجودہ صورتحال میں 1,00,000 گنا زیادہ بہتر تعلقات ہو گئے انڈیا کا افغانستان کے ساتھ. تو ظاہر سی بات ہے مستقبل کا اگر منظرنامہ تو ہم دیکھیں تو وہ کچھ ایسا ہوگا کہ اگر افغانستان میں TTP کے خلاف باضابطہ کاروائی نہیں کی تو پھر یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا کہ پاکستان نے ظاہر سی بات ہے پھر سٹرائک کرنا ہے، پھر طالبان کا نشانہ اس کے بعد پھر بال ہوگی، ڈیورنڈ لائن جیسے وہ بولتے وہ لازمی ہوگی. آپ کو یاد ہوگا کہ جب آخری بار جنگ رکی تھی تو طالبان کی جانب سے ان کے کمانڈر بارڈر پر آئے تھے اور وہ آ کر پوری طرح بتا رہے تھے کہ فلان جگہ حملہ کرنا ہے، تو وہ بارڈر کو کاٹنا چاہتے تھے. یہ ذہن میں رکھے گا کہ وہ کیا چاہ رہا ہے. افغانستان کی اسٹریٹجی یہ ہوگی کہ جنگ کو پاکستان کے اندر تک دھکیل کر لے جائے، اور انڈیا بھی ظاہر سی بات ہے یہی چاہے گا. انڈیا یہ چاہے گا کہ ہمیں پشاور تک جانے کی ضرورت نہ پڑے، جو ہم اسٹرائک کرے وہ سارے چیزیں کرے وہ نہ ہو. یہ جو سائڈ ہے وہ افغانستان سنبھالے اور انڈیا وہ سائڈ سنبھال. تو یہ ان کا اصل میں اس وقت منظرنامہ ہے. پاکستان اس ساری صورتحال میں واضح طور پر چاہ رہا ہے کہ کسی طرح TTP کا مسئلہ حل ہو. TTP کے جتنے لوگ ہیں پاکستان میں وہ بنیادی طور پر ایک بات کہتے کہ شریعت نافذ کرنی ہے پاکستان میں، لیکن افغانستان میں آلریڈی جو شریعت نافذ ہو چکی ہے، پاکستان کا خیال ہے کہ آپ وہاں چلے جائیں تو یہ معاملہ ختم ہو سکتا ہے اور دوبارہ کچھ میکینزم ایسا ہو کہ آپ دوبارہ یہاں پاکستان نہ آئے. یہ ایک ایسا حل ہے جس سے بڑی جنگ سے بچایا جا سکتا ہے. اس صورتحال میں پاکستان کا کہنا ہے کہ وہ یہاں سے نکل کر چلے جائے اور اپنا مستقل طور پر وہاں جا کر پھر آپ نے وہاں پر شریعت جو آلریڈی نافذ ہے آپ وہاں رہ لے، جو کرنا ہے آپ پھر افغانستان میں کر لے. باقی رہی بات اس صورتحال کی تو یہاں کوئی آئیڈیل صورتحال جو پاکستان میں نہیں ہے، یہاں پر لڑائی مسلسل جاری ہے، تو آپ وہاں سے نکل کر چلے جائے اور وہاں پر جا کر رہ لے تاکہ یہ بارڈر ہمارا کلیئر ہو جائے. یہ ہے پاکستان کا موقف، کیونکہ ہمیں انڈیا کو بھی ٹیکل کرنا ہے اور انڈیا کو ٹیکل کرنا پاکستان کے لیے یہ سب سے ضروری ہے. تو ناظرین، آج ابھی جو مذاکرات جاری ہے استنبول میں، تو ہمارا ایک امید ہے کہ اللہ کرے کہ یہ مذاکرات کامیاب ہو جائے اور ان مذاکرات کا دونوں طرف سے ایک اچھا نتیجہ نکلے تاکہ ہمارے بارڈر کے اوپر جتنی بھی لڑائیاں یہ ختم ہو اور مذاکرات کی کامیابی کے جو اثرات ہیں ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ یہ مذاکرات کامیابی کی طرف پائے تکمیل تک پہنچ جائے.
یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک. نیکسٹ ٹاپک تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.